वेलकम टू बेंगलुरु अखबार। मैं हूं आपके साथ अशफाक अहमद सिद्दीकी। आज जो हालात कर्नाटका स्टेट में जो हो रहे हैं, आए दिन मुसलमानों पर जिस तरह से जुल्म नज़र आता जा रहा है, पहले जो हिजाब हुआ, उसके बाद अजान को लेकर, गाय के गोश्त को लेकर इतना सारा जो हो रहा है, इस फिक्र को लेकर बेंगलुरु शहर के उलमा इकराम ने मस्जिद खादिरिया में आज एक मीटिंग की, वहाँ पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिसमें उन्होंने पर्टिकुलरली अजान को लेकर एक इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट ये दिया कि सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है, जो डिसेबल पॉइंट्स को बताता है कि इतने डिसेबल पॉइंट्स के साथ अजान को देना है, पर्टिकुलर फजर की अजान को, इस बारे में बताया। और साथ ही साथ कर्नाटका में जितने मसाजिद हैं उन तमाम के ज़िम्मेदारों से एक ज़रूर अपील ये की है कि सिवाय अजान के जो भी सहरी के वक्त को लेकर जो अनाउंसमेंट करते हैं कि 5 मिनट बचे हैं, 10 मिनट बचे, ये बिल्कुल भी ना करें। अजान के सिवा जो नमाज होती है, जो भी हो, मस्जिद के अहाते के अंदर ही उसको करना है। आइए इस बारे में उलमा इकराम क्या कहते हैं, हम देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मिल्लत के तमाम मकातिब फ़िक्र और तमाम तंजीमों के नुमाइंदों पर मुश्तमिल ये आज एक मुशावरती इजलास मुनक़िद था, जिसमें मौजूदा हालात पर गौर किया गया। बिलखुसूस माइक के आवाज़ पर जो हवा खड़ा किया गया है, उस सिलसिले में ये बात वाज़ेह तौर पर बता देना चाहते हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट का आर्डर है और ये ख़ास किसी कम्युनिटी के लिए नहीं है। ये तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के लिए और तमाम मज़ाहिब की इबादत गाहों के लिए ये आर्डर है। लिहाजा इसे एक ख़ास कम्युनिटी के लिए बताकर उसको इशू बनाना और उस कम्युनिटी को खौफ व हरास में मुब्तला करने का माहौल बनाना, ये गलत है। ये सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, इसका आदर करना, पालन करना, ये यहाँ के तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के लिए ज़रूरी है। भाई हम भी करेंगे, हम जो है सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के ख़िलाफ़ क्यों करेंगे, क्यों करने जाएंगे। लिहाजा हम बहुत पहले से जो है सुप्रीम कोर्ट के इस आर्डर की रोशनी में हमने यहाँ मसाजिद फेडरेशनों के ज़रिए, फिर आहूजा कंपनी के ज़रिए डिवाइस बनाकर तमाम मसाजिद में उस डिवाइस को लगाने का पाबंद बनाकर उसको कंट्रोल किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हद तक कंट्रोल में है। तो पुलिस को चाहिए या पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को चाहिए कि वो इस पर जो है अमल कराने में नरम पहलू इख्तियार करे और संजीदा माहौल बना करके इक्का दुक्का कहीं हो तो उसको जो है कम्युनिटी के ज़िम्मेदारों तक ला करके उसको ठीक करने की फ़िक्र करे। कम्युनिटी का ताउन हमेशा से उनके साथ रहा है। माहौल ऐसा बना देना खौफ व हरास का, ये किसी हाल में ठीक नहीं है। दूसरी एक अहम और ज़रूरी बात यह है कि बाज़ लोगों की तरफ से इस मसले को कानून में हाथ में लेने की जो बात आती है और ये कहा जाता है कि अगर ऐसा नहीं होगा तो ये होगा। पहला सवाल ये है कि इन लोगों को अथॉरिटी किसने दी। नंबर 2 ये है कि इनके पास अथॉरिटी नहीं है तो कानून क्या कर रहा है, पुलिस क्या कर रही है। कानून को हाथ में लेने वालों की बात करने वालों पर अगर कानून गिरफ्त नहीं करेगी, उन पर शिकंजा नहीं कसेगी तो फ़िज़ा तो ख़राब होगी। ये जो आवाज़ कंट्रोल का मसला है वो ऐसा है कि इंडस्ट्रियल एरिया में जो है दिन में 75 डिसिबल, रात में 70, और कमर्शियल में दिन में 65, रात में 55, रेसिडेंशियल एरिया में 55 दिन में, रात में 45, और साइलेंस जोन में दिन में 50, रात में 40। ये सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के मुताबिक है। अल्हम्दुलिल्लाह इस पर अमल हो रहा है और हम सब को इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट के आर्डर का पालन करना चाहिए। सिर्फ हम लोगों को नहीं, तमाम कम्युनिटी। पुलिस स्टेशन के तरफ से जब नोटिस जारी हुई कि सुप्रीम कोर्ट का ये आदेश है, ये आदेश का पालन नहीं हो रहा है, तो ऐसी सूरत में हज़रात उलमा और तंजीमों के सरबराहों ने मिलकर एक डिवाइस तैयार किया है जो कितने डिसिबल में होना है वहाँ लॉक कर देता है।
مثال کے طور پہ آندھرا کی جو بسس آتے ہیں اس میں اسپیڈ کنٹرول گورنر لگا ہوا ہوتا ہے، وہ جتنا بھی ایکسیلیٹر دباتا ہے وہ فاسٹ نہیں جاتی. تو اسی طرح یہ ساؤنڈ کنٹرول ڈیوائس بنایا گیا ہے جسے میں لاک ہوتا ہے کہ صبح کے وقت میں یہ، رات کے وقت میں یہ. تو اس کی وجہ سے یہ پریشانیاں نہیں آئیں گی کہ کوئی جا کے ساؤنڈ بڑھا دیا، پھر اس کے بعد آواز تیز ہو گئی، پھر دوسرے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. ان سارے مسائل سے بچنے کے لیے جو ڈیوائس تیار کیا گیا ہے، میں مساجد کی کمیٹیوں سے گزارش کرنا چاہوں گا، اگر ان تک یہ بات نہیں پہنچی ہے تو وہ آپ اسے جتنا جلد ہو سکے اتنا جلد اسے لگانے کی فکر کریں. اور ہمارا ایک نوجوان سبیل ہے جو یونائٹڈ الیکٹرانک کے نام سے انہوں نے اس کمپنی کو بنایا ہے، تو ان کا بھی میں نمبر انشاءاللہ آپ کے سامنے آپ کی اسکرین پر اس کو جاری کروائیں گے، تو آپ ان سے رابطہ کر کے جلد از جلد اس ڈیوائس کو اپنے اپنے مساجد میں لگانے کی فکر فرمائیں. اس ڈیوائس کو ہم لگانے سے پہلے کمشنر آفس میں اس کا ڈیمو دیا، پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ڈی جی آفس میں اس کا ایک ڈیمو دیں، تو ہم نے ڈی جی آفس میں اس کا ڈیمو کیا. پھر اس کے بعد ماوڑلی کی مسجد میں جو مسجد ابو القاسم ہے وہاں 24 گھنٹے پولوشن بورڈ کے کیس آفیسر، ایک لیڈی آفیسر تھی، پھر اس کے علاوہ ایک 2 افسران، پھر پولیس افسران جو خلاصی پارلیمنٹ کے پولیس انسپیکٹر تھے، وہ سب مل کے مسجد کے چھت پہ رہ کر اس ڈیوائس کا انہوں نے معائنہ کیا کہ اس وقت کتنا آواز آتا ہے، دوسرے وقت میں کتنا رہتا ہے، سارا 24 گھنٹوں کا. تو اس کے بعد انہوں نے اطمینان ظاہر کیا کہ واقعتاً یہ ڈیوائس کام کر رہا ہے. تو اس لیے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس ڈیوائس کو لگا لیں تو مسئلہ حل ہو جائے گا. رمضان کا مہینہ ہے اور رات میں 10 ساڑھے 10 بجے تک مساجد میں عبادات کا ماحول رہتا ہے. الحمدللہ اس سال اس میں آزادی ملی ہوئی ہے اور مساجد میں عبادتیں بھی ہو رہی ہیں، لیکن عبادتوں کے ختم ہونے کے بعد جو ماحول پہلے تھا گھومنے پھرنے کا، سڑکوں پر آنے جانے کا، اس کو موجودہ حالات میں اس کو ختم کریں. عبادات کے بعد اپنے گھروں کا رخ کریں اور ادھر ادھر پھرنا، گھومنا پھرنا، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اس طرف بھی ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے. حالات جو ہے پرامن بنائے رکھنے میں ہماری طرف سے پورا تعاون حکومت کو ملنا چاہیے. مولانا چند دن پر ڈیوائس کی بات کہی گئی تھی اور وہ ڈیوائس تمام مساجد تک پہنچانے کی بات کہی گئی تھی. تقریباً دھرم فیڈریشن میں جو ہے اس کا ڈیمو کرایا گیا اور فیڈریشن کے تحت جو ہے وہ مساجد والے لے کر کے ڈال لیے، تو کافی حد تک کنٹرول ہے. بلا وجہ کا ایشو ہے اور ایک خوف کا ماحول بنانے کی کوشش ہے، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. مولانا شہری کے ٹائم کو لے کر جو اناؤنسمنٹ کیا جاتا ہے 5 منٹ بچے ہیں، 10 منٹ بچے ہیں، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مائک کا استعمال اذان کے لیے ہو اور اذان کی حد تک رہے، اور جو قانون سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اس آرڈر کے تحت رہے. اذان کے علاوہ مینار کی مائک کا استعمال نہیں ہونا چاہیے. یہ ہمارے بڑوں کی رائے پہلے سے بھی ہے.